और आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके कारे खैर में शामिल हो सकते हैं। औरत जब बेटी होती है तो बाप के लिए जन्नत का दरवाज़ा खुलवाती है, बीवी बनती है तो अपने शोहर का आधा दीन मुकम्मल करवाती है, और जब माँ के दर्जे पर फाइज होती है तो जन्नत उसके कदमों तले रख दी जाती है। उस मौशरे में औरत का मर्तबा कैसे बुलंद हो सकता है जहां मर्दों की लड़ाई में गालियां माँ बहन की दी जाती हैं। औरत को मोहब्बत कम दोगे तो वो समझौता कर लेगी, लेकिन इज्जत नहीं दोगे तो वो अंदर से मर जाएगी, फिर चाहे लाख कोशिश भी कर लो वो दिल तक नहीं पहुंचने देगी। सर पर दुपट्टा रखने से औरत अल्लाह की रहमत के साए में रहती है, हया बड़ी दौलत है, और जो औरत उसको संभाल संभाल कर चलती है कभी कंगाल नहीं होती, ना हुस्न के मामले में ना कशिश के मामले में। औरत की बदसूरती ये है कि हर कोई उसकी खूबसूरती को देखे। औरत कितनी भी बहादुर हो, कितना भी जब्त करना जानती हो, मगर वो एक निगाह ऐसी ज़रूर चाहती है जो देखते ही जान ले कि आंखें थकन से लाल हैं या जब्त से। इज्जत औरत को दिए जाने वाले तोहफों में सबसे अहम तोहफा होता है, मगर इतना कीमती तोहफा देना हर मर्द के बस की बात नहीं। औरत को कोई काम नहीं थका पाता, रवैये थका देते हैं। औरत को कमज़ोर समझने वाले मर्द ये क्यों भूल जाते हैं कि उस ताकत पर मर्द को भी औरत ही पैदा करती है, आसमान से नहीं टपकता। औरत की किस्मत का इन्हिसार उसकी खूबसूरती या तालीम पर नहीं, बल्कि उसकी ज़िंदगी में शामिल होने वाले मर्द पर होता है। वो झोंपड़ी जहां औरत मुस्कुराती है उस आलीशान महल से बेहतर है जहां औरत रोती है। औरत जब तक मर्द से दूर रहती है तब तक वो मर्द के लिए सबसे ज़्यादा दिलकश, हसीन और नायाब चीज़ होती है, लेकिन जिस वक्त औरत मोहब्बत का इकरार कर लेती है तो उसी वक्त मर्द की निगाहों में औरत की अहमियत और दिलकशी कम हो जाती है, और औरत की निगाहों में मर्द की अहमियत बढ़ जाती है, क्योंकि औरत इकरार करके कैद हो जाती है और मर्द इकरार सुनकर आज़ाद हो जाता है। औरत की शोखियाँ, शरारतें, मनमानियाँ और गैर जिम्मेदारियाँ माँ बाप के घर ही होती हैं। ससुराल में औरत की तरबियत और सब्र का इम्तिहान होता है। जब कोई औरत ये कहे इस दुनिया के सभी मर्द बुरे और बेवफा हैं, तो उसका मतलब ये नहीं कि उसने सारे मर्दों को आजमा लिया है। उसका मतलब ये है कि जिस मर्द को उसने आजमाया था वो उसकी सारी दुनिया था। औरत को कभी कमज़ोर ना समझो। मर्द की ऊंची आवाज़ औरत को डरा धमका सकती है, लेकिन औरत की खामोशी मर्द की बुनियादों तक को हिला सकती है। अल्लाह ताला ने औरत को मर्द की पेशानी से नहीं बनाया कि वो मर्द पर हुक्मरानी करे, ना उसको पाँव से पैदा किया कि वो उसकी ग़ुलामी करे, बल्कि उसको पसलियों से पैदा किया गया कि वो उसके दिल के करीब हो। औरत के मुतल्लिक मशहूर है कि औरत को राज नहीं रखना आता, लेकिन हकीकत यह है कि अगर औरत को राज रखना ना आता तो कोई मर्द सर उठाकर ना जी सकता। अल्लाह पाक ने औरत में ख़ास गुण रखा है, ये मोहब्बत को भूल जाती है मगर दी गई इज्जत को नहीं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जान लो कि ये औरतें अपने शोहरों के हाथों खुदा की अमानत हैं, इसलिए मर्द हक नहीं रखता कि उन्हें कोई ज़रर या नुकसान पहुंचाए और उनके हकूक़ को पामाल करे। एक औरत जो अपने दिल को फिर से मोहब्बत के लिए खोल दे जबकि इसका दिल टूट चुका हो, यकीन जानो तुम उससे ज़्यादा बहादुर औरत कहीं नहीं देखोगे। औरत किसी काम में माहिर हो ना हो, लेकिन अंधा एतमाद करने में बेहद माहिर होती है। हया और वफा जिस औरत में हो, उस औरत से बढ़कर कोई औरत खूबसूरत नहीं हो सकती। जब औरत पर्दा करती है तो वो हकीकतन 170 बिलियन डॉलर की फैशन इंडस्ट्री पर लानत भेजती है। औरत दर्द सह लेती है मगर अपनी तोहीन नहीं। आंसू उसकी तकलीफ़ में इतने नहीं निकलते जितने इसे वो अल्फाज रुलाते हैं जिसमें उसकी तोहीन की गई हो। शायद इसीलिए लोग औरत को कमज़ोर समझते हैं, क्योंकि वो अल्फाजों से आसानी से टूट जाती है।
اسلام میں دو روٹی اور دو جوڑے کپڑے دینے پر مرد کو عورت پر حاکم قرار نہیں دیا گیا، یہ دو روٹی اور دو جوڑے وہ اپنے باپ کے گھر زیادہ عزت اور مان سے لیتی تھی۔ اسلام نے مرد کو عورت کے نان نفقے کے ساتھ ساتھ اس کی عزت اور حرمت کی بھی ذمہ داری دی ہے۔ عورت کو مرد جب اپنی بے رخی اور بے توجہی سے کھو دیتا ہے تو پھر کہتا پھرتا ہے کہ عورت میں وفا نہیں ہوتی۔ کیا سچ میں اسے اپنا وہ رویہ، اپنا دھتکارتا ہوا لہجہ یاد نہیں رہتا، یا پھر اس کی انا اسے اپنی غلطی ماننے نہیں دیتی؟ عورت ناز سے گوندی گئی ہے اور نیاز کی حقدار ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی روٹتی تھیں کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم منائے، اور منایا جاتا تھا۔ یہ عورت کا حق ہے اور مرد کا فرض ہے، محبت کے قرض ایسے ہی لٹائے جاتے ہیں۔ عورت کے کردار کی مرد کو کتنی فکر ہوتی ہے، اتنی فکر اگر وہ اپنے کردار کی کرے تو کتنی عورتیں بد کردار کہلانے سے بچ جائیں۔ عورت کبھی نہیں بتائے گی کہ وہ تمہارے بغیر مر جائے گی، تمہارے بغیر کچھ نہیں چاہیے اسے۔ عورت ساری عمر پہیلیوں میں ہی بات کرتی آئی ہے۔ شادی ناکام کسی بھی وجہ سے ہو، کامیاب اکثر عورت کی وجہ سے ہی ہوتی ہے۔ ایک بری عورت بے شمار مردوں کو گمراہ کر سکتی ہے، لیکن بے شمار مرد ایک نیک عورت کو گمراہ نہیں کر سکتے۔ تم عورت کی قربانی کی بات کرتے ہو، اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر تمہارے پاس آتی ہے، کیا تم چھوڑ سکتے ہو اپنا گھر، اپنے طور طریقے، اپنا رہن سہن؟ ہرگز نہیں۔ یہ تکلیف صرف ایک عورت ہی جانتی ہے۔ مرد کا خوش مزاج رویہ عورت کو کبھی بوڑھا نہیں ہونے دیتا۔ عورت کے محرم رشتے اگر اسے پیار اور عزت دیں تو وہ کبھی غیر محرم کی محبت میں گمراہ نہیں ہوتی۔ عورت رو سکتی ہے، دلیلیں نہیں پیش کر سکتی، اس کی سب سے بڑی دلیل اس کی آنکھ سے ڈھلکا ہوا آنسو ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں عورت کا کوئی گھر نہیں ہوتا، صریحاً غلط کہتے ہیں۔ در حقیقت عورت کے بغیر کوئی گھر نہیں ہوتا۔ محبت میں عورت سے کوئی جیتتا نہیں ہے، اور نفرت میں عورت کو کوئی ہرا نہیں سکا۔ عورت محبت ٹوٹ کر کرتی ہے، انتظار بھی کرتی ہے، بے رخی، لاپرواہی سب کچھ برداشت کرتی ہے، لیکن عورت جب ایک دفعہ پرواہ کرنا چھوڑ دے تو آپ چاہے اس کے قدموں میں گر جائیں، وہ پرواہ نہیں کرے گی۔ عورت کا خمیر ایسی مٹی سے بنا ہے کہ وہ باہر کی فضا میں جتنی اونچی اڑان بھی لے، اس کی روح کو سکون گھر کی چار دیواری میں ہی ملتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نزدیک عورت پر ہاتھ اٹھانا اور گالیاں دینا ناپسندیدہ عمل ہے۔ برداشت کرنا عورت کی فطرت ہے، اگر عورت برداشت نہ کرے تو بہت کم گھر آباد ہوں۔ ایک عورت کبھی نہیں ٹوٹتی، نہ بیوی کے روپ میں، نہ بہو کے روپ میں، نہ کسی اور روپ میں ٹوٹتی ہے۔ وہ ٹوٹتی ہے تو صرف اور صرف ماں کے روپ میں۔ اس کی ساری عمر کا ارمان اور بھرم اس وقت کرچی کرچی ہوتا ہے جب اس کی اپنی اولاد اس کے سامنے کھڑی ہو جائے۔ عورت کو بس پیار والی زبان سمجھ آتی ہے۔ پیار، محبت، عزت اور نرمی سے بول کر تو دیکھو، وہ اپنا سب کچھ قربان کر دے گی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب ایک عورت گھر میں ہوتی ہے، گھر کے کام اور بچوں کی تربیت کر رہی ہوتی ہے، تو اس وقت وہ اللہ کے سب سے قریب ہوتی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ پاک دامن عورت پر الزام لگانا 100 سال کی عبادت کو ختم کر دیتا ہے۔